बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मेरा नाम मिस जुबारिया जान है और मैं आपकी जमात सोम की उर्दू की टीचर हूँ। इस हफ्ते मैं आपके लिए वीडियो नंबर 3 के साथ हाजिर हुई हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि पिछले हफ्ते की वीडियो से आपने काफ़ी इस्तिफादा हासिल किया होगा और वो आपको समझ भी आई होंगी और पसंद भी आई होंगी। तो प्यारे बच्चों, वीडियो नंबर 3 में आज हम सबक जश्न आज़ादी मुबारक की पढ़ाई और इसकी वजाहत करेंगे। तो चलें आए प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं। किताब के सफ़ा नंबर 15 पर हमारे पास सबक नंबर 2 है, जश्न आज़ादी मुबारक। प्यारे बच्चों, पढ़ाई शुरू करने से पहले हम यहाँ पर लिखे हुए इन खास अल्फाज की पढ़ाई करेंगे और इनके मायने भी जानेंगे। जैसे कि हमारे पास नंबर 1 है जश्न आज़ादी। प्यारे बच्चों, हमारे सबक का भी नाम है जश्न आज़ादी मुबारक। तो पहले मैं आपको मतलब बताती जाऊं जश्न का। जश्न का मतलब होता है इसकी खुशी मनाना, और आज़ादी मतलब आज़ाद होना, तो इसका मतलब है कि आज़ादी की खुशी मनाना, आज़ाद होने का दिन की खुशी मनाना। नंबर 2 है हमारे पास हजूम। हजूम मतलब जहाँ पर बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए हों, उसको हम हजूम कहते हैं। नंबर 3 है हमारे पास मुस्ततील। मुस्ततील कहते हैं हम 4 कोनों वाली शेप को। नंबर 4 है हमारे पास मज़ाहिब। मज़ाहिब है मजहब की जमा, और मजहब हम कहते हैं ईमान को। तो प्यारे बच्चों, जैसे कि हम सबका ईमान है कि अल्लाह ताला एक है और उनका कोई शरीक नहीं। नंबर 5 है हमारे पास कानून। कानून कहते हैं हम असूल को। और नंबर 6 है हमारे पास अंग्रेज। अंग्रेज का मतलब है इंग्लिस्तान के लोग, यानी इंग्लैंड के रहने वाले लोगों को हम कहते हैं अंग्रेज। तो आए प्यारे बच्चों, अब हम सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। अगस्त का महीना शुरू हो चुका था। शरफू चाचा की दुकान पर बच्चों का हजूम है। छोटी सी दुकान पर, छोटी सी टोकरी पर सबकी नजरें हैं। शरफू चाचा एक मुझे भी, शरफू चाचा एक मुझे भी। शरफू चाचा ये 2 रुपए ले लो। आराम से बच्चों, आराम से, सबर सबर, बारी बारी मिलेगा। बिस्मिल्लाह पढ़कर जेब पर लगाना। बच्चे खुशी खुशी सब बैच लेकर बिस्मिल्लाह पढ़ते और जेबों पर लगाते। छोटे से मुस्ततील शक्ल की धात पर खुदे हुए पाकिस्तानी परचम के बैच, जिन पर जश्न आज़ादी मुबारक खुदा हुआ है। हाँ, ये जश्न ही तो है, बहुत बड़ा जश्न, बहुत बड़ी खुशखबरी। शरफू चाचा साथ ही साथ कहानी भी सुनाते जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, ये 1947 यानी 1947 की बात है। रेडियो पर यह आवाज सुनाई दी। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुनिया के करोड़ों लोगों ने पहली मर्तबा पाकिस्तान का नाम सुना। आज की रात दुनिया में एक नया मुल्क कायम हुआ पाकिस्तान के नाम से। तो प्यारे बच्चों, शरफू चाचा एक दुकानदार थे और उनकी दुकान पर बहुत सारे बच्चों का हजूम था, यानी बहुत सारे बच्चे इकट्ठे हुए थे। और उनकी छोटी सी दुकान पर एक छोटी सी टोकरी थी जिन पर सबकी नजरें अटकी हुई थी। तो सबको वो 2-2 रुपए में वो चीज बेच रहे थे। वो क्या चीज थी, और फिर उनको कह रहे थे बिस्मिल्लाह पढ़कर जेब पर लगाएं इसको। तो प्यारे बच्चों, वो बैच था और उस बैच पर पाकिस्तानी परचम बना हुआ था और साथ में जश्न आज़ादी मुबारक खुदा हुआ यानी तराशा हुआ लिखा हुआ था। साथ साथ शरफू चाचा कहानी भी सुनाते जा रहे थे कि ये 1947 की बात है कि जब हमारा मुल्क पाकिस्तान आजाद हुआ था और उन्होंने रेडियो पर आवाज सुनी थी कि ये रेडियो पाकिस्तान है। तो आए प्यारे बच्चों, हम भी वो आवाज सुनते हैं जो कि उस वक्त दुनिया के करोड़ों लोगों ने पहली मर्तबा सुनी थी। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, हम लाहौर से बोल रहे हैं। 13 और 14 अगस्त सन 47 ईस्वी की दरमियानी रात 12 बजे है। तुलुए सुबह आजादी। तो ये थी वो रेडियो की आवाज जो उस वक्त करोड़ों लोगों ने पहली मर्तबा सुनी। चले प्यारे बच्चों, अब हम अगले सफ़े की जानिब बढ़ते हैं। पाकिस्तान पाक सच्चे लोगों का वतन। मुसलमान बहुत खुश थे। अल्लाह ताला ने उन्हें अंग्रेजों से आज़ादी दिलाई। अब उनका अपना वतन था, अपनी हुकूमत और अपनी मर्जी। क्या आपको मालूम है कि आज़ादी का क्या मतलब है? नहीं शरफू चाचा, सादी बोला। शरफू चाचा बताने लगे। 14 अगस्त 1947 से पहले पाकिस्तान और भारत एक मुल्क था। इसका नाम हिंदुस्तान था।
اس میں ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی اور دوسرے مذاہب کے لوگ رہتے تھے۔ ان سب پر انگریزوں کی حکومت تھی۔ قانون بھی انگریز کا تھا، حکم بھی اس کا چلتا تھا۔ ایسے میں مسلمانوں نے ارادہ کر لیا کہ انگریزوں سے آزادی حاصل کر کے رہیں گے۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی رہنمائی میں انہوں نے دن رات محنت کی اور پاکستان حاصل کر لیا۔ تو پیارے بچوں، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ پاکستان بننے سے پہلے کی تصویر ہے۔ یہ دیکھیں، یہ پورا جو نقشہ ہے یہ ہندوستان کا نقشہ ہے۔ یہ کیا کہلاتا تھا؟ ہندوستان، جس میں سکھ، ہندو، عیسائی، مسلمان اور دوسرے مذاہب کے لوگ ہنسی خوشی رہتے تھے۔ تو پھر جب وہاں پر انگریزوں کی حکومت آئی تو پھر انہوں نے اپنا قانون رائج کیا اور وہ اپنا حکم ہی سب پر چلاتے تھے۔ تو پھر مسلمانوں نے ارادہ کیا کہ وہ انگریزوں سے آزادی حاصل کریں گے۔ تو جب آزادی حاصل کی، پیارے بچوں یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس یہ پاکستان آ گیا۔ یہ دیکھیں، یہ پاکستان کی یہ بارڈر ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہمارے پاس ہو گیا بھارت۔ یہ بھارت بن گیا اور یہ پاکستان، اور یوں ہندو اور مسلمان دو الگ الگ ملکوں میں تقسیم ہو گئے۔ ادھر ہندو بھی بہت خوش تھے، انہوں نے بھی انگریزوں سے آزادی حاصل کر لی۔ انہوں نے اپنے ملک کا نام بھارت رکھا۔ اب تو ہر سال اس آزادی کی خوشی میں بچے، جوان، مرد، خواتین، بوڑھے سب جشن مناتے ہیں۔ آزادی کا جشن، پاکستان بننے کا جشن۔ زندہ قومیں اپنی آزادی کا جشن منا کر ہمیشہ زندہ رہتی ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہ ہے ہمارے پاس قائد اعظم محمد علی جناح، جن کی دن رات محنت سے، جنہوں نے مسلمانوں کا ساتھ دیا، اور ان کی محنت سے اور ان کے ساتھ سے ہمیں یہ پاکستان یعنی پاک سرزمین حاصل ہوئی۔ ہمیں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم آزاد ہیں۔ آزادی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہم آزاد ہیں، جس وقت چاہیں جہاں چاہیں آزادی سے جا کر نماز پڑھ سکتے ہیں۔ ہمارے ملک میں آزادی کے ساتھ اذان ہوتی ہے، ہم قرآن پڑھتے ہیں، ہم کہیں بھی آزادی کے ساتھ باہر گھومنے جا سکتے ہیں۔ تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ شرفو چاچا کی کہانی یہاں پر ختم ہوئی۔ تو چلو اب مل کر ہو جائے پاکستان زندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد، جشن آزادی مبارک، شرفو چاچا اور بچوں کے نعرے گلی میں گونج اٹھے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سبق اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا۔ تو چلے آئیں پیارے بچوں، اب ہم اس سبق کے مشکل الفاظ کی طرف جاتے ہیں۔ یہ مشکل الفاظ میں نے سبق جشن آزادی مبارک سے ہی لیے ہوئے ہیں۔ تو چلے آئیں ان کی پڑھائی کرتے ہیں اور ان کے معنی جانتے ہیں۔ جیسے کہ نمبر 1 ہے ہمارے پاس جشن آزادی۔ جشن آزادی کا مطلب ہے آزاد ہونے کی خوشی منانا۔ نمبر 2 ہے ہمارے پاس ہجوم۔ ہجوم کا مطلب ہے بھیڑ، یعنی لوگوں کا ایک جگہ پر اکٹھا ہو جانا۔ نمبر 3 ہے ہمارے پاس مستطیل۔ مستطیل کا مطلب ہے لمبا۔ نمبر 4 ہے ہمارے پاس دھات۔ دھات کا مطلب ہے وہ سخت چیز جس میں پگھلنے کی خصوصیت ہو، جیسے لوہا، سونا، چاندی، جس کو ہم گرم کر کے پگھلاتے ہوں اور پھر اس کو کسی بھی چیز یا کسی شیپ میں تبدیل کر دیتے ہوں۔ نمبر 5 ہے ہمارے پاس کھدے۔ کھدے کا مطلب تراشا ہوا۔ تراشا ہوا یعنی کسی لوہے یا سونے یا چاندی کی چیز پر کچھ چیز لکھی ہوئی ہو، تراشی ہوئی ہو، اسے کھدا ہوا کہتے ہیں۔ نمبر 6 ہے ہمارے پاس مذاہب۔ مذاہب مذہب کی جمع، اور مذاہب کا مطلب ہے ایمان۔ نمبر 7 ہے ہمارے پاس قانون۔ قانون کا مطلب ہے اصول یا دستور۔ جیسے کہ بچوں آج کل یہ قانون ہے کہ شام کو 7 بجے سب لوگ اپنی دکانیں بند کر دیتے ہیں۔ تو یہ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اس قانون کی بالادستی کریں، یعنی اس قانون کو مانیں، اس اصول کو مانیں اور اس پر عمل کریں۔ نمبر 8 ہے ہمارے پاس انگریز۔ انگریز کہتے ہیں انگلستان کا باشندہ، یعنی انگلینڈ کا رہنے والا، اس کو ہم کہتے ہیں انگریز۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ مشکل الفاظ اور ان کے معنی اچھے طریقے سے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ پیارے بچوں، جانے سے پہلے ہم سبق سے متعلق چند اہم نکات کی دہرائی کرتے ہیں۔ جیسے کہ کیا آپ کو یاد ہے سبق میں کہ شرفو چاچا کی دکان پر کیا چیز بک رہی تھی؟ بیج۔ کیا ہے؟ بیج۔ نمبر 2 ہے ہمارے پاس کہ سب سے پہلے پاکستان بننے کی خوشخبری لوگوں نے کس پر سنی؟ ریڈیو پر کہ ٹیلی ویژن پر؟ ریڈیو پر۔ تو پیارے بچوں، کیا آپ کو یاد ہے پاکستان کب بنا؟ پاکستان 14 اگست
1947 को बना। पाकिस्तान और भारत बनने से पहले हम इस मुल्क को क्या कहते थे जब ये एक मुल्क था? हिंदुस्तान। पाकिस्तान और भारत बनने से पहले हिंदुस्तान पर किसका कानून था, किसका हुक्म चलता था? अंग्रेजों का। और पाकिस्तान बनाने में दिन रात हमारा साथ किसने दिया? कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने। तो ये था हमारा सबक जश्न आज़ादी मुबारक। उम्मीद है आपको इसकी पढ़ाई अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी और तमाम मुश्किल अल्फाज और उसके मायने भी समझ आ गए होंगे। तो प्यारे बच्चों, जाने से पहले अपना होमवर्क जरूर लेते जाएं। होमवर्क यानी घर का काम। सबक जश्न आज़ादी मुबारक की पढ़ाई करें। तो मैंने आपको इस वीडियो में जो सबक पढ़ाया है आपने इसकी बार बार पढ़ाई करनी है, मुश्किल अल्फाज की और उनके मायने की भी दोहराई करनी है। तो इस तरह आपको ये सबक अच्छे तरीके से पढ़ने आ जाएगा। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और समझ भी आई होगी। इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते हम इस सबक की मश्क के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए टेक केयर। अल्लाह हाफिज।